अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे दा दावा दाद सूरत अदा से दावा दे मुराद दे रद्द पटोलो अक़साम द शिरक और पटोलो अक़साम द मुशरिकान गाड़ी राजी मुशान दावा दा अदा नुक्ता है हदीस की राजी अल्हम्दुलिल्लाह तमलौल मीज़ान सुभान अल्लाह चुए नुदुम सवाब की मीज़ान व क़यामत की नी मंडा की नी मतलब अलेडा कशीद सवाब लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह चुए न तमलौल मीज़ान टोल तलब की डकी जिक्र खिड़ेलवे कमाल और परे की माना द हसर मुश्ता और द तखसीस मुश्ता जिक्र दावत सड़े की न दावा की बतामीम न कहे चिदा पटे जमाम दे उस्ताम दे खुदावा ने शोका न दा पटे खास समाज स्ताड़ो बगजीसा निश्ता बस दावत जोड़ा शो गया नुदारंगी अल्हम्दुलिल्लाह के द तखसीस माना बमुरादी ये खुदा ने चिल्लाम द पार द तखसीस थे बल लफ्ज़ अल्लाह मारिफा सैयदी खान की लिखी तारीफ जुज़ैन युफीजुल हसरा कले ची मुब्तदा खबर द्वारा मारिफी नु हसर माना मुरादी नु माने दाद अल्हम्दुलिल्लाह ला लिगैरिही मिन नबिय्यिन व मलकिन व वलिय्यिन इला आखिरी हमद खास अल्लाह दे ला न सिवादा हमद न नबी लश्ता न मलक लश्ता न वली न इंसान कबर न पीर ला न फकीर ला नूर नवे नफी के हसर वही देता नफी अम्मा आदा और द हसर पतौर बाने दा पल्लफज लहुल हम्द सुरम रागले लहुल हम्द लो ये मुकद्दम करे द हसर दबारा सूरत सबा वलयात और सूरत रूम तल्लसयात दार बल्जे राजी फलिल्लाहिल हम्द हसर दे सूरज जासिया शपक देर से याद की अरगल चिपरे के माना हसवान ज़िक्र नूर तरकीब नराल लहुल हम्दु लिल्लाहिल हम्द अल्हम्दुलिल्लाह और परे की कुरान करीम के शपक आयतुन की अमर करे दे नबी तक कुल अल्हम्दुलिल्लाह तो दस वाया गोरे अल्हम्दुलिल्लाह न देखी वो माना तफसीसी जिक्र वो दावा जोड़ी दा बसरंगे रद राजी पटोलो कुफरियात मुशरिकानो दाए तफसील बियादा है दा अलिफ्लाम बालहम्द के अलिफ्लाम जिनसीरी या आहदी और गौरदार चीजें तालिफ्लाम आहदी हुई जिक्र उलमाए अरबियत उलमाए उसूल फिक़ा तलवीद तौज़ी उदारेंगे नूर अनवार आई किली पालिफ्लाम के दा अलिफ्लाम आहदी चिरे दा हकीकी दी और जिनसी तम हकीकी वही और इस्तिग़राक़ी वगैरह चिदा मजाजी अलिफ्लाम दी ना हकीकत चिसों पर इम्कान लगी मजाज समझने मौह है तो दीदे की या अलिफ्लाम के जिनसी वाले नुमाने माहियत दहमत खास अल्लाह माहियत दहमत बे अल्लाह संग मखलूक लमश्ता का ना मुराद व हमद न मुरादी हमद शरई निशबरी का सवाल जवाब राजी न दापरे रखा दसवा अलिफ्लाम आहद खारिजी आहद खारिजी पारा माहूद फर्द मख के न पकारी वागश्ता का कुरान करीम के अहादीस सहीहाओं के व मखकनों किताबों मुनज़्ज़लाओं के अल्लाह ताला खपल हम्दुन जिक्र करी खपल अस्माए जिक्र करी खपल सिफात द कमाल जिक्र करी दा अलिफ्लाम तराजी का दसवा अल्हम्दु आगा सिफतुन अल्लाह कुरान की जिक्र करी आगा सिफतुन मखकनों किताबों की जिक्र करी आगा सिफतुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र करी अल्लाह दा पारा दा टोल खास थी जो अल्लाह रब्बुल चाले मुआए दे असली मफहूम दा
दा लफ्ज़ अलिफ लाम पर बाने दलालत की। हमद पर लुगत की सुतोई हमद मसालबे की हमद वेली की सना और जमील बिल जमील इख्तियारी खसना ख जिक्र दे सड़ी के वो ख कार्यकड़ी का फारसे की आए तो सुतूदन हुई सिदाइश करदन पुख्तो के तो इस्तायन कवल दाजिकम किताबों की अमूलियान तासवेलू कि हमद पर लुगत की सुतूदन दोई अपो इस्तिलाह के सना जमील बिल जमील इख्तियारी थी दाए गलत दतेली वही उस्ताद दाए गलत है दाउदार से लगा सड़े हुई शेरा डोडे था पर लुगत की डोडे हुई और पर इस्तिलाह के तखोबज हुई दावा फारसे और पुख्तो दो अरबे फर्क दे न पर लुगत की वेली की सना और जमील लुगत की वेली की सुतूदन लुगत की वेली की सायन कवल दे लुगवी माना अगील बे इस्तिलाही माना वर्जी ना करना दिन इस्तिलाही माना जोड़क पर इस्तिलाह की हमद से तो हुई इस्तिलाह की हमद अल्लाह तआला सना बि अस्माइही व सिफातिही अल्लती ज़ुकिरत फी कुतुबिल्लाह तआला व फिल कुरान हासिल दर सिवाया हमद अल्लाह शरीयत की दादे अल्लाह गज नमूना व सिफतुना जो कुरान करीम की ज़े बज़ेश्ता हादीस सहीहा के इश्ता आगा शिकल अल्लाह अक़ीदतन साबित है और कौलन वे अमल पिम के अल्लाह पर खास कहे दे तो वही हमद अल्लाह ताला दा हमद शरई है और दर हमद मफहूम हर गले से कुरान माने हवाला और करना कुरान की जिक्र हर सूरत की शुमार पकार दे चले के अस्माद अल्लाह कम कम नहीं सो अस्माई बके और बरे कि अल्लाह सिफात फेलिया कम कम नहीं दग चिरावाल अंदाज अल्हम्द मानश वका अल्हम्द दासे जुमला चिरुस्त कुरान टोल दलील तफसीर देना न पाए कि अल्लाह ताला सिफात करे दी सूरत के मुश्तामक के मुंह बयान कर देव जना माना इसलिए ज्यादा शो अल्हम्दो अगर टोल सिफतुना अल्लाह जान ला कुरान की बयान करी और हदीस की दादा पर बयान शीरी दा खासियो अल्लाह दरदी नुबया बदाए तशरी शुरू की कनदा इसम ने दाए सिफत दाए सिफत दाए सिफत दे दाए बल ताबीर आसान से अगर सिफातुल उलूहियत तो सिफात रुबूबियत कल सिर्फ दी उलूहियत जिक्र की रुबूबियत शामिल की दगच अल्लाह जान ने जिक्र करी ना सिर्फ सिफात रुबूबियत तो उलूहियत दिकर तो तफसीली माने दा अल्हम्दुलिल्लाह टोल सिफतुना रुबूबियत तो उलूहियत चले खास अल्लाह अलीम हाँ अब्दुल्लाह इब्न अब्बास पर एक लिख तफसीस कही तफसीर इब्न अब्बास से कम मशहूर दे इब्न अब्बास पकड़े नहीं लिखे ता वो साहिब कामूस और शोरों करे अब्दुल्लाह इब्न अब्बास तफसीर से किताबों नरा नकल करे अन्नुमे वाले आखिर तनवीर उल मिक़बास देव मरगी पर चत मशब पे गोल करुणा वो तनवीर उल मिक़यास थे मिक़यास ना बेदा गोरे तनवीर उल मिक़बास कबस पी जाए में कबसिन लय राना की तफसीर इब्न अब्बास लेकिन कामूस वाला कोताही करेगा फिर अब्दुल इब्न अब्बास तफसीर हो बड़े रायान रायतुन सरा नकल ले अद्दा जिबत सड़े रे दा चिकम तफसीर इब्न अब्बास पर ज़ईफ तरीका राना कल दे दागरा जमा करी संग कल्बी और मुकातिल दर अब्दुल इब्न अब्बास शागिर्दान को पबाब द जरह तादील के वेलिशी रीची दा द्वार ची रावयान कल्बी और मुकातिल बिल्कुल ज़ईफ दी वाहिरी पबाब द तफसीर के देवले की दाइस तफसीरों ने रावड़ा
हाँ तफसीर इब्न अब्बास के टिक दा रिवायत द कलवी और मुकातिल ले हुक्म तफसीरी ची दबल चा पसान सरम नकली मुजाहिद नकल करी बल रावी नकल करी ज़ुहाक वगैरह खैर बायस रहता है दूसरे में कबली अगवाही तफसीर दद न कबली हुकला चिदे पाए के मुतफर्रिदी न मुतफर्रिद रिवायत पर ढेर कम दी चरता तफसीर इब्न अब्बास की पदी तफसीर इब्न अब्बास के माना लिखल अल्हम्दुलिल्लाह माना लिखी अल वहदानियत वल उलूहियत वल इलाहत लिल्लाह तआला वहदानियत उलूहियत खास ये अल्लाह लरदी नुकरा दो उलूहियत माने बगिरावड़ का सिफतुना दो उलूहियत खास दे अल्लाह दी पुख्तो की मुनदाइन ताबीर को लिशुमाना के माना के खुदा वेल शिका नदत वेल शि सिफतुना द खुदाई तो खास दे अल्लाह दी उसका माना दे सिफात उलूहियत हुई हाँ तशरीह ब्या के बद अल्लाह दे नमून सिफात खमुंगा हुए शुमार निश्ता का लेकिन मालूमी चाह पदवाओ के कलम मुनहसिर की दग सिफात इलाही आपस के परुम दलाइल किताब अलवेलू चल सूरत तलाक पर आखिर किराए खुलासा राजी चन्न अल्लाह अला कुल्ल शैइन कदीर व अहात बिकुल्ल शैइन इल्मा ऐ तो सिफातुल कुदरत और सिफातुल इल्म बस दा दो खबरें अल्लाह ताला पारसी बाने कादिर है दाद कुदरत न से बार निश्तरे अल्लाह ताला पारसी बाने आलिम ने आलिमुल गैब दा न से पट निश्तरे दार सिफातुल उलूहियत खुलासा शवा दियोजन सूरत आल इमरान के बराइशी अल्लाह अखलियत दिल्ला जिक्र गई खुदवट की जिक्र की अल अजीज वल हकीम अल अजीज के इशारे की सिफातुल कुदरत था अल हकीम के इशारे की सिफातुल इल्म था बड़े दो टकू के राजा मकड़ अदात वट की ब्या राजा मकड़े अल्लाह सूरह इखलास के बलब से समद के अल्लाह समद अल्लाह कोली शिदा करना टोल समंदर चिरे पयो कुजा की राजा मक टोल सिफात इलाही रावड़ पास समद की राजा मकड़ अल्लाह कोली शिदा दा इल्म दे इब्न अबी दुनिया लिखली किताब की पाए कि इब्लीस व सुसी लिखली खल्क होता यो आलिम यो आबिदो शैतानानु दी इब्लीस तवे چې موږ بری دواړو ډیر وسوکو موږ خو ګمراه نه کړل ته زموږ بابا یې تراته څه طریقه وخه ته څه چلو کړ ابلیس وی ماته پرې ما ته معلومه نه وي مال چل راځي ها نو لړ عابد تا دیو سائل په شکل کې وته تا یو مسلې تپوس کوم او شیخان شیخوړه خو په مسلو نه پوي دا بیل مشیخیه وته الله قادر دې پدې چې دا ټول اسمانونه ټول ازمکا غرونه په یو اگې کې راجمع کی په یو اگې کې نا خو بیل مشیخ وګنا هغه تعجب کو خدام څنګه کی بس دې غلې شه لړ مرګره ته یامه خو کافر کړه ولې شک کو د الله په قدرت کې عالم پسیلڑ عالم د قرآن هغه نه دا تپوسو کو الله قادر دې شراټول اسمان نظم کا پیا ہو گئے کہ راجمه کی هغه ګیلا ستوي مړه ورته هغه خو ازاره د شین یقول له کن فیکون پاګه کینه چې د دې نه پتنګ کی مراجمه کول شي ابلیس تنا واپس لڑ یا مولا سڑے نشي دا عالم نے دا قرآن دے نشم گمراہ کولا نکی اللہ تعالی دا سوایا ټول صفاتونه خپل اگر جمع کی په ټکی کې کله په دوه ټکو کې العزیز الحکیم دلته را جمع کو په لفظ حمد کې کړه او تشریح پارا بیا تفصیل کې چې ټول صفاتونه د خدای تو
چې اختیارات او تصرفات او قدرت د علم غیب ده دا یو الله لپاره خاص دي. نو رد شو پټولو مشرکان چې څوک دا صفاتونه د قدرت یا صفاتونه د علم غیب مشکل کشائی فریاد رسی سو کی ثابتی خپل معبودان لرا بوتان لرا سو کی ثابتی ملائکو پیریانو پیغمبرانو پیرانو لرا ستر لرا تاثیرات ثابتی جنات لے ثابتی نپائے ټولوانه رد رائے پدې ده کنه چې دا حمدونه خاص الله لري ستاسو معبودان لري نبی ملک جن وغیرہ پار نه دي. دا د شرک چې کوم اقسام فی التصرف فی العلم فی العبادت والدعاء والنظر وغیرہ هغه ټول پرې کې رد شول چې صفاتونه د قدرت د علم د غیب دا خاص یو الله لري، صفاتونه د بندګۍ هم خاص الله لري، اصل شریک نشتا. د دین اوچت دعوه په عالم کې بل نشتا، اوچت مسله الحمدلله. ذکر موږ ول دا صورت دعوه ده بلکې د قران کریم دعوه ده. اماته په کلمه کې کمال او څومره لوی کمال دی. دیو جنای سوګنوي سبحان الله ولنه الشکر لله ولنه المدح لله ولنه پای ګدا معنا نشته چې کوم دلته ذکر کړه دا کمال پرې کې ناراضي. ہر گل چ الحمد کی منگے صفات اللہ لرشا ثابت بھی نورت سے منکرین صفات بانے معتزلہ و جہم یو بانے رد شکا کہ سوک صفات نہ مانی اللہ دا پارا بالکل نہ مانی، یا سوک اللہ تعالیٰ سر بصفات کے دا صفات التشبیہ کی للہ نشوائی کو شرک رائے کا دوارو ڈروانے رد دے. خدای او دعوت چې عالم ته قران کریم پیش کړي دایې لپاره اثبات وکړي. نو فرمایي رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. دا درې وړه دلیلونه دي د پاره د الحمدلله اثبات الدعوه بالادله. دا سکم جانا معلوم شد دلیلونه دي دا نحویان لیکلی وصو نحوی را خلق نوی کن پخابه دا شرجامی و حاشاوی چه عبدالغفور ہوتوی ما سر پنجاب کی شورو پاغی کی دا قانون لیکلے سنگ قانون چه موصوب یو حکمی و موصوب بے صفت بانے نو صفت علتی دا پاردائے حکم تو دیده کہ اللہ حمد خپل ځان له ثابت کړي خو ور سره صفاتونه ذکر کړي کنه ولې ذکر کړي دا صفاتونه دلیل له پاره حکم لکه ته چې اکرم زیدن العالم اکرام کو د زید هغه زید چې عالم دی سمانه د علم د وجه نه اکرام کو نو پرې بنا باندې موږ ویل شو چې رب العالمین دا علت ته دا دلیل دی دمخ کے الحمدللہ دا پارا. نو طریقہ استدلال بیادا ادتم ادلہ کیلو عقلی ادلہ نقلی ادلہ وحی ادلہ. دا عقلی ادلہ یو قسم دے چکل اللہ تعالی خپل اسماء و صفات ذکر کئی پتہ اسماء و صفات کے دن عقلی دلیل پرو دی کنا دا قرآن کشتا خپل اسماء ذکر کی لکه سورت آیت الکرسی کے براش استدلال بے اسماء اللہ تعالی دلتا میں استدلال دے دا اللہ پا اسماء آصر رب دا اللہ تعالی صفت دے رب اور تخصیص دے بیا پا رب العالمین سرا اسی رب خو ببجہ میں اطلاق کے در رس رازی کچھ رب العالمین وین دا اللہ نے سوا په بل چا اطلاق نه کی کنه
नाक़द दामनी शटोल आलम पर तरबियत के अल्लाह ता मोहताज दे नो दा दलील अखली दे हर गले शटोल आलम तरबियत के अल्लाह ता मोहताज दे नो हमदुन बस सिर्फ दे अल्लाह दा पारदीम शरीक आसर निश्तरे दलील दे अल्लाह खालिक दे मालिक दे राजिक दे मुदब्बिर दे इस्लाह कौन के हिफाजत कौन के रटोल मौजूदात दे रब लफ्ज दे टोल मानो तो शामिल दलील आखिरी शाह अकल वाले मनी अकल वाले संग मनी अल्लाह रुबूबियत दीदे के अगर से नहीं जिक्र करे खूब बल्जे कुरान करीम जिक्र गई सूरत मोमिनून शपगतिया वातिया की सूरत मोमिनून तय के अल्लाह द मुशरिकीन एतराफ जिक्र गई चिकरार को परे बाने से अल्लाह ताला रब दे बरौख कता रब दे संग फरमाई कुल मन रब समावात सबे व रब्बुल अर्शिल अजीम तपोसु का दो आसमान रब सोग दे अर्श अजीम रब सोग दे सयकुलून लिल्लाह दी बे खास अल्लाह द पारा गैर रब दे नरम दा से आयतु नश्ता नो दलील तस्लीमी दे नीचे दलील तस्लीम के न मुदाम तस्लीम का कहना है रब बिन लफ्ज़ रब दे तो सिफत मुशब्बाह तरबियत ना बाज़वेली दा सिफत मुशब्बाह ना मसदर दे मबनी लिल फाइल तरबियत को उनके और तरबियत पासल किसी तो इंशाओ शे हालन फहालन इला हद तमाम शे प दमद मवानी उचते तदेश कमाल तो रसी दरतुई तरबियत पालन कवल उगर तरबियत पासल की दो सीजन ब्या मुरक्कब दे अस पालन ना अवल दादे से द पालन सीजन पैदा कवल आवा इनामात चिपाए बाने पालन की सुख पैदा की यो अल्लाह बारानून और बूटी रोबासी दम दम कई कर द्वयम पास सीजन के ब्या तासीर चवल बोले कले और शेर तो खुरी लेकिन मड़ी के बना मरज बरा दरबान न तासीरों पर किसो कची अल्लाह न अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पसमाना पुख्तो दामाने से सिपालून के पालून के हमोर अपलारूमी उस्तादूमी न रब्बुल आलमीन माना दा दे दो सीजन माने मुश्तमिल द पालने सीजन पैदा कऊन के खुराक उसका पैदा कऊन के ब्यादागे द खोड़ल द पारा शुंडी गाखुना जबा मरे मैदा वगैरह पैदा कऊन के नदार के पाए कि असर अचऊन के बदल न तरक्की बायस रवर की सेहत बायस रखे सकी ला मजमश राल दे तरबूबियत इलाही हुई दाद रब्बुल माना वेलू चावल तफसीर दे बिल कुरान अल कुरान मुफस्सिर बाज़ु बाज़ सूरत शुआरा के दा माना जिक्र करेगा द मूसा अलैहिस्सलाम बयान दे तकरीर दे फिरौन था कहा फिरौन रुबूबियत ने मन ने पी जंद सूरह शुआरा के पाए की रुबूबियत जिक्र दे रुबूबियत सतवे माना जरा यार तरावड़े तफसीर के नंबर दायतुना ठीक है काल फिरौन वमा रब्बुल आलमीन काल रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा इन कुंतुम मूक़िनीन दिल शायद ने शोर हो रहे रब्बुल आलमीन सतोई नागौत असल की द आलमीन तफसीर कई ना एक सबब द रब उन तफसीर चले दाखिल आलमीन तफसीरात इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर कलाम क्यों गो रहे
اور دغ آیتون کی جا ذکر دی داتا ہو یا نا ٹھیک ہے. ابراہیم علیہ السلام ہوئی رب ستوئی اتا اتو یا ناراضی الذي خلقني فيهدين والذي هو يطعمني ويسقين واذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي اطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين. پیدا کرے مو ہدایت را تکی خوراک را کی اسکاک را کی بیمار شم شفا را کی مرگ را ولی جن نا ولی تمل رم چ مغفرت بزما کی دا صفتون والا شیر دے ترب ہوئی خرب دا رب تشریح ابراہیم علیہ السلام کرے دا اتو یا ندواتیا پورے دارنگی صورت واقعہ کی دا تپنزوس ندر ویا پورے اگر تو یہ خلق و مواد تربیت خلق و مواد تربیت دا تربیت مواد سری دانی دی غلی دی آفانتو ما تحرسون افرائیت ما تحرسون کروندے تاسو کوئے ٹھیک دا کوئے لیکن روباسی اللہ دانی دل پیدا کری حاصل دار ورپسی ہوئی اوبے دل را پیدا کریا ورپسی ہوئی وورے دل پیدا کرے دے دل لنگر سامان ہوئی کر دل لنگر سامان اللہ پیدا کری. سورت یہاں بسکی دا تل سیاد ندو درش پوری تفسیر ربوبیت دے اگو رہے فلینظر الانسان الی طعامہ دیکھ پلے ڈوڑے اور دے پکڑی دا اگو رہے گا سمدستی مخرا لگ فلینظر بانے عملو کہنا ثواب بریوشی ڈوڑے مخ دکی خورا فلینظر بانے عملو کا یردا کم زیوہ دا چا پیدا کرے دا اللہ رائے تفصیل پائے سورت آبسہ کی ذکر کرے بیا بسم اللہ ہے بس خورائے کا سورت بقرہ کی ممال سر کی رائشی رب اللہ دے سنگا تاسوی پیدا کرے عظمت کے پیدا کرے اسمان پیدا کرے باران نوری بوٹی روباسی دے ٹول دے لکی تفسیر ربوبیت دا اللہ دا خود قرآن نے یو تفسیر شد ربوبیت شامل شبرے کے ٹول انعامات داغے پیدا کون کے دا سوک دے بس یو اللہ دے ادیت توحید و ربوبیت وئی باقی لفظ رب چرے زدے معنی دا لغت کتابونو لسان العرب و قاموس بلکہ تفسیر قرطبی و نورو دیر معنی ذکر کری رب بمانے مالک رب مانے سید رب مانے حاکم رب مانے نظام چلو ان کے رب مانے اصلاح کو ان کے رب مانے جمع کو ان کے رب مانے پالن کو ان کے دیو حال نہ بلحال تنقل کو ان کے رب مانے معبود رب مانے انعام کو ان کے رب مانے صاحب. اب لغت کی استعمالی کی جا سے اور سمانے قرآن کریم کم دغ معنی مستعمل شیری آما بیا تفسیر کے طریقے لیے رب دے کہ دا مانا دا وسنگ رب دے العالمین دس رمویل اشارت تخصیص تا اسی کہ یو بندے تا یو سڑی تنسبتو کی شد آغا رب دے نمانا لغوی کی کہدیشی شد آغا بے مالکی ذکر پا غیر دا اضافتنا رب و اطلاق و مخلوق بانے کے دے شد دارنگ اضافت خاصہ غیر اللہ تا رب حاضر البیت تسویلی کی کر مالک در بیت لیکن کل چی اضافت عامی چی رب العالمین رب الناس دا بیا عالم طول تشامل دے دا اللہ نے سوا بلچہ و ندایت داغ بیان کی ہے دل تیزے کا باب دلیل کے العالمین ہوئے چی خبر صفائشی چاشک بادنشی عالمین جمع دا عالم دا عالم لغت کے اغسی سوئی چی بل سے پائے بانے معلومی علامت چی ورطا ہے علامت نشار دیتا چی دا طول ما سو اللہ دا علامت تے پا وجود دا اللہ و پا توحید دا اللہ بانے خدا مقصد شکا
मलाइक दी इंसानान पेरियान जमादात मायात वगैरह नबातात दलालत की वजूद अल्लाह दाग प तौहीद बाने ज़गायत अलामत व आलम और दग माना चिरा आलमीन आगा सूरह शुअरा को सुगो रहे फिरौन मुनाजरत मूसा अलैहिस्सलाम सर कोला खुद धोखे कोला वे मा रब्बुल आलमीन मूसा अलैहिस्सलाम पे पोयो अगो ते तुल आलमीन माना जोड़ना पेजने फिरौन मतलब दा हो कि आलमीन जमाने मिस्र तो हुई अगर मिस्र तरबियत निजाम हुज़्ज़कुम नो रब्बुल आलमीन हुज़्ज़शुम कना न मूसा अलैहिस्सलाम वर्ते आल सली रिशात नशोरो सी वर्ते गैर रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि मा बैनहुमा ब्या वर्ते रब्बुकुम रब्बु आबाइकुम अल अव्वलीन ब्या वर्ते रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि व मा बैनहुमा दिद जमी मा से अल्लाह हुई असगो रब उनके खुसूसी इजाफतुलम कुरान करीम के इश्ता रब मूसा व हारून रब्बिल अर्श रब्बिस समावात रब्बुल मशारिक़ वल मग़ारिब रब्बुल मशरिक़ैन वल मग़रिबैन रब्बुल इज़्ज़त रब्बुश शरा रब्बुल काबा रब्ब हाज़िल बलद रब्बिल फलक रब्बिन नास हम पर अल्लाह पर खास थी लफ्ज़ आलमीन दे टोल शामिल शका दाड़े आम दलील दे अदे के ब्याह एतराज आलम बखपल मुफरत शिवाले टोल शामिल हो जम उलरा आलमीन दिल सा शक पादिन शिकन चूंकि इशारत आलम की बेडे रजनास थी हर योजन जान द पार जुदा जुदा आलम ने आलम द मलाइक जुदा है